अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको शौहर हजरात की कुछ ऐसी आदतें बताऊंगी कि जिनकी वजह से एक बीवी का दिल टूट जाता है। और मज़े की बात यह है कि शौहर को इस बात का ज़रा एहसास नहीं होता कि उनकी किसी बात या आदत की वजह से बीवी का दिल भी दुख सकता है। वो नाराज़ हो सकती है या बददिल हो सकती है। इसलिए आज की ये वीडियो शौहर और बीवी दोनों के लिए बहुत ज़रूरी है। चलिए अब आते हैं असल बात की तरफ। पहली आदत, बीवी नाराज हो जाए तो उसे मनाने के बजाय खुद भी नाराज हो जाना। ये बहुत सारे मर्दों की आदत होती है कि बीवी को कोई बात बुरी लग गई या वो अपने शौहर से लाड में ही सही नाराज हो जाए तो शौहर उसको मनाने के बजाय खुद नाराज हो जाता है। ये एक बहुत ही बुरी आदत है। बीवी अगर शौहर से नाराज होती है तो ये उसका हक है कि उसको मनाया जाए, लेकिन बीवी को भी चाहिए कि वो हर छोटी छोटी बात पर नाराज नहीं हो जाया करे। अगर वाकई कोई बात बुरी लगी है तो पहली कोशिश ये होनी चाहिए कि बात को इग्नोर कर दें ताकि घर का माहौल खराब ना हो। मियाँ बीवी के रिश्ते में बर्दाश्त से ही रिश्ता चलता है। दूसरी आदत, हर बात पर गुस्सा करना। शौहर हजरात की एक और आदत होती है कि छोटी छोटी बातों पर गुस्सा और आवाज़ ऊंची कर लेते हैं, और ऐसा वो बस अपनी बीवी के साथ ही करते हैं क्योंकि वो ही दुनिया की वाहिद हस्ती होती है जिस पर आप आराम से गुस्सा निकाल सकते हैं। हालांकि कुरान पाक में बीवियों के साथ मोहब्बत भरा बर्ताव करने का हुक्म दिया गया है। सूरह निसा में इरशाद फरमाया अल्लाह ताला ने, तर्जुमा है, और उन यानी बीवियों के साथ अच्छे तरीके से जिंदगी बसर करो। फिर अगर वो तुम्हें नापसंद भी हो तो मुमकिन है कि तुम एक चीज को नापसंद करो और अल्लाह उसमें भलाई रख दे। इस आयत से साबित होता है कि अल्लाह ताला ने शौहरों को सिर्फ खर्च करने का ही नहीं बल्कि बीवियों के साथ हुस्ने अखलाक, नरमी और इज्जत के साथ जिंदगी गुजारने का भी हुक्म दिया है। बहुत से घरेलू मसाइल सिर्फ इस एक हुक्म पर अमल करने से खत्म हो सकते हैं। तीसरी आदत, दूसरों के सामने बीवी की बेइज्जती करना। एक बात बताइए, अगर कोई बाहर वाला आपकी बेइज्जती करे तो तकलीफ होती है ना? तो सोचें, अगर यही काम अपना शौहर कर दे तो दिल पर क्या गुजरती होगी। कभी मेहमानों के सामने, कभी बच्चों के सामने और कभी अपने घर वालों के सामने। कुछ शौहर मजाक मजाक में ऐसी बात कह देते हैं जो बीवी के दिल में बरसों तक रह जाती है। हो सकता है शौहर का मकसद सिर्फ हंसाना हो, लेकिन सामने वाले के दिल पर क्या गुजर रही है ये वो नहीं सोचते। एक औरत अपने शौहर को अपना सबसे महफूज रिश्ता समझती है। अगर वही उसकी इज्जत का ख्याल ना रखे तो उसका दिल आहिस्ता आहिस्ता टूटने लगता है। इसलिए अगर कभी कोई बात समझानी भी हो तो तन्हाई में मोहब्बत से समझाएं। इज्जत कम करने से कोई मसला हल नहीं होता, बल्कि इज्जत देने से मोहब्बत बढ़ती है। चौथी आदत, वक्त ना देना। आजकल सबसे बड़ी शिकायत यही होती है कि मेरे शौहर के पास सबके लिए वक्त है, मेरे लिए नहीं। कभी मोबाइल, कभी दोस्त, कभी दफ्तर, और बीवी इंतजार ही करती रह जाती है। याद रखें, बीवी को हर वक्त नहीं चाहिए, सिर्फ रोज के चंद अच्छे लम्हे भी रिश्ते को मजबूत बना देते हैं। और एक बात याद रखें, सब रिश्ते आहिस्ता आहिस्ता आपसे दूर हो जाते हैं, लेकिन मियाँ बीवी का रिश्ता हर मुश्किल और बीमारी में पूरी जिंदगी के लिए साथ होता है। पांचवी आदत, बीवी की राय को अहमियत ना देना। कुछ शौहर हर फैसला खुद ही कर लेते हैं, घर का मामला हो, बच्चों की तालीम या माली फैसले, बीवी से मशवरा ही नहीं करते। हालांकि जब शौहर बीवी से मशवरा करता है तो उसे एहसास होता है कि वो उसकी जिंदगी का अहम हिस्सा है। मशवरा मानना जरूरी नहीं, लेकिन मशवरा लेना मोहब्बत बढ़ा देता है। कहीं जाना हो, किसी को घर बुलाना हो, किसी को कोई तोहफा देना हो, या आपकी फैमिली कोई ऐसा प्लान कर रही हो तो अपनी बीवी को उसमें जरूर शामिल करें।
اس سے آپ کی بیوی کی عزت بڑھے گی۔ یاد رکھیں، سسرال میں بیوی کو عزت دلوانا شوہر کے ہاتھ میں ہی ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی بیوی کو عزت نہیں دیں گے تو کوئی بھی اس کو عزت نہیں دے گا۔ چھٹی عادت، ہر بات میں اپنی ماں یا بہن سے موازنہ کرنا۔ کبھی کبھی شوہر انجانے میں کہہ دیتے ہیں، میری امی تو ایسا نہیں کرتی، میری بہن تو یہ کام بہت اچھا کرتی ہے، یا میری امی یا بہن کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ ہر گھر کے کھانے کا اپنا ذائقہ ہوتا ہے، اور اپنے گھر کے ذائقے کی شروع سے عادت ہوتی ہے۔ تو بیوی جب بناتی ہے تو وہ ذائقہ شوہر کو الگ محسوس ہوتا ہے۔ لیکن بیوی کوئی بھی اچھا کام کرے تو شوہر کو اپنی بیوی کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، نہ کہ اس کا مقابلہ باقی لوگوں سے کرے، کیونکہ ایسی باتیں سن کر بیوی کو لگتا ہے کہ اس کی کوئی قدر ہی نہیں۔ اگر کوئی کمی ہے تو محبت سے سمجھائیں، لیکن کسی اور سے موازنہ نہ کریں۔ 7ویں عادت، بیوی کی بات پوری نہ سننا۔ ذرا سوچیں، آپ پورا دن کسی بات پر پریشان رہیں، دل میں بہت کچھ ہو، اور جب آپ اپنے سب سے قریبی انسان سے بات کرنے جائیں تو وہ موبائل دیکھنے لگے، یا صرف اتنا کہہ دے، اچھا چھوڑو، بعد میں بات کرتے ہیں۔ ایسے میں دل کیسا محسوس کرتا ہے؟ اکثر بیوی کو مسئلے کا حل نہیں چاہیے ہوتا، وہ صرف یہ چاہتی ہے کہ شوہر اس کی بات محبت سے سن لے۔ کئی دفعہ صرف 5 منٹ کی توجہ، 5 منٹ کی گفتگو بڑے بڑے جھگڑے ختم کر دیتی ہے۔ اس لیے اگر آپ شوہر ہیں تو آج سے ایک چھوٹی سی عادت بنا لیجئے، جب بیوی بات کرے تو موبائل ایک طرف رکھ دیں، اس کی طرف دیکھ کر بات سنیں، اور جلدی جلدی فیصلہ نہ کریں۔ یقین مانیں، ایک چھوٹی سی تبدیلی آپ کے رشتے میں بہت بڑا فرق لا سکتی ہے۔ 8ویں عادت، اپنی غلطی ماننے سے انکار کرنا۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ اگر میں سوری کہہ دوں گا تو میری عزت کم ہو جائے گی، حالانکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے۔ جو شخص اپنی غلطی مان لیتا ہے اس کی عزت دلوں میں اور بڑھ جاتی ہے۔ کبھی کبھی ایک سچا سوری، یا مجھ سے غلطی ہو گئی، یا مجھے معاف کر دو، سالوں کی ناراضی ختم کر دیتا ہے۔ یاد رکھیں، رشتے انا سے نہیں بلکہ عاجزی، محبت اور معافی سے مضبوط ہوتے ہیں۔ اس لیے ایک چھوٹا سا سوری کہہ دینے سے عزت میں کمی نہیں ہوگی، بلکہ محبت ہی مضبوط ہوگی۔ 9ویں عادت، بیوی کی کوششوں کو نظر انداز کرنا۔ ایک سوال، اگر آپ نے پورا دن محنت کی ہو اور شام کو کسی نے صرف ایک بار کہہ دیا، جزاک اللہ، آپ نے بہت محنت کی، تو کیسا محسوس ہوگا؟ دل خوش ہو جائے گا نا؟ یہی احساس ایک بیوی کا بھی ہوتا ہے۔ وہ کھانا بناتی ہے، گھر سنبھالتی ہے، بچوں کا خیال رکھتی ہے، اور کئی دفعہ اپنی تھکن بھی چھپا لیتی ہے۔ اسے ہر روز تحفہ نہیں چاہیے، ہر روز بڑی بڑی باتیں بھی نہیں چاہیے، صرف 2 اچھے لفظ، شکریہ، آپ نے بہت اچھا کیا۔ یقین کریں، یہ چند لفظ محبت کو کئی گنا بڑھا دیتے ہیں۔ ہم اکثر سمجھتے ہیں کہ سامنے والے کو تو پتہ ہی ہوگا کہ ہم اس کی قدر کرتے ہیں، لیکن کبھی کبھی قدر زبان سے بھی بتانی چاہیے۔ 10ویں عادت، بیوی کی دینی اور جذباتی ضروریات کو نظر انداز کرنا۔ صرف کھانا، کپڑا اور گھر دینا ہی کافی نہیں، بیوی کو محبت بھی چاہیے، احترام بھی، حوصلہ افزائی بھی، اور دین کی طرف ساتھ لے کر چلنے والا شوہر بھی۔ کبھی ساتھ نماز پڑھ لینا، کبھی قرآن سن لینا، کبھی کسی اچھی بات پر ایک دوسرے کو یاد دلانا۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں گھر میں رحمت لے آتی ہیں۔ آخر میں ایک بات دل میں بٹھا لیجئے کہ خوشحال گھر وہ نہیں ہوتا جہاں کبھی اختلاف نہ ہو۔ خوشحال گھر وہ ہوتا ہے جہاں اختلاف کے باوجود لوگ ایک دوسرے کی عزت کرنا نہیں چھوڑتے۔ شوہر اگر محبت، انصاف اور نرمی سے پیش آئے، اور بیوی بھی احترام، صبر اور حسن اخلاق کو اپنا لے، تو گھر میں سکون پیدا ہونے لگتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کے گھروں میں محبت، رحمت اور برکت عطا فرمائے، آمین۔ کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ کے شوہر میں
ان سب میں سے کون سی والی عادت ہے؟